खोलें जिन बहन भाइयों के पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है, बराए मेहरबानी वो खुदा उनके पैगाम को सुनने के लिए खुदा उनके कलाम को मेरे साथ मिलकर खोलें। खुदा उनके कलाम में से आज हम दो हवाला जात की तलावत को सुनेंगे। पहला हवाला मुकद्दस पालूस रसूल का करिन्थस की कलीसिया के नाम लिखा गया पहला खत, यानी पहला करिन्थियों उसका 10वां बाब और उसकी 16वीं आयत है। पहली तलावत पहला करिन्थियों उसके 10वें बाब की 16वीं आयत में से है और दूसरी तलावत इमाल की किताब उसका 2रा बाब और उसकी 42वीं आयत में से है। पहली तलावत को हम सुनेंगे। पहला करिन्थियों उसका 10 बाब और उसकी 16वीं आयत में लिखा है, वो बरकत का प्याला जिस पर हम बरकत चाहते हैं क्या मसीह के खून की शराकत नहीं। इसी तरह दूसरा हवाला हम देखेंगे इमाल की किताब और उसका 2रा बाब और उसकी 42वीं आयत। इमाल की किताब उसका 2रा बाब और उसकी 42वीं आयत में लिखा है, और ये रसूलों से तालीम पाने, रफाकत रखने में और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम तमाम के लिए बरकत का बायस ठहरे, आमीन। मेरे जीजो, हम कलीसियाई तरीक़ाकार के मुताबिक हर महीने के पहले एतवार में खुदावंद की पाक मेज़ में शरीक होते हैं। इसी तरह कैलेंडर के मुताबिक जो पाक हफ्ता जिसे हम हॉली वीक कहते हैं उसमें जो जुम्मे रात की शाम है उसमें हम खुदावंद की मेज़ में शिरकत करते हैं। और हम खुदावंद की मेज़ इसे कहते हैं अंग्रेज़ी में से हॉली कम्युनियन यानी पाक शराकत कहा जाता है। और कैथलिक कलीसिया में इस मेज़ के लिए यूखरस्ती लफ्ज़ इस्तेमाल होता है और ये लफ्ज़ यूनानी ज़ुबान का लफ्ज़ है। और इस लफ्ज़ का जब हम असल देखते हैं तो खुदावंद के पाकलाम के मुताबिक इसका जो मतलब है यूखरस का, इसका मतलब है शुक्रगुजारी। और ये लफ्ज़ जो है यूखरोस्तो जो लफ्ज़ यूनानी ज़ुबान का है उससे ये लफ्ज़ निकला है। और जब खुदावंद की मेज़ लगाई जाती है तो हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करने के साथ साथ यूखरसी लफ्ज़ जो है इसके लिए इस्तेमाल हुआ है, हम उसकी यादगारी इबादत में भी शरीक होते हैं। और लफ्ज़ जो यूखरस्त है इसका मतलब है शुक्रगुजारी की इबादत। और शुक्रगुजारी किस बात की है? शुक्रगुजारी यीशु मसीह के बहाए गए खून के लिए और उसके साथ साथ उसके तोड़े गए बदन के लिए है। आज मेरे जीज़ों, हम खुदा उनके कलाम में से इस बात को सीखेंगे कि खुदावंद की मेज़ का क्या मतलब है। अक्सर उकात हम इसको रवायती तौर पर समझ लेते और इस बात को मान लेते हैं कि जी हर एतवार चूँकि चर्च में पाक शराकत होती है, बहुत से बहन भाई वो आते ही पाक शराकत वाले दिन है कि जी आज चूँकि मेज़ सजाई जाएगी तो ज़रूर हम आज खुदा उनके घर में या चर्च में जाएंगे। मेरे जीजो, अगर हम एक रस्म निभाने के लिए चर्च में आते हैं या इस पाक शराकत को एक रस्म के तौर पर लेते हैं तो मेरे जीजो हमें बरकत नहीं मिलेगी। और आज हम खुदा उनके कलाम में से मिलकर इस बात को सीखेंगे कि शराकत लफ्ज़ जो शराकत है कम्यूनियन इसका क्या मतलब है और इस मेज़ में शरीक होना ये किस बात की अलामत है। आज से तकरीबन 3 साल पहले मुझे खुदा उनके खादम मोहतरम बिशप साहब के साथ एक दावत पर इस्लामाबाद में जाने का मौका मिला और वो दावत सदारती हाउस में थी, प्रेसिडेंट हाउस में। सदर साहब जो थे उस वक्त के, उन्होंने बुलाया, 6 साल पहले की बात है इस हुकूमत से, पिछली जो हुकूमत है उसमें। तो जो कार्ड आया उस पर लिखा हुआ था कि दोपहर लंच है उसमें आप जो सदर हैं उनके साथ शरीक हों। तो वहाँ पर गए, वहाँ पर लोगों ने बातचीत की, तकारीर की, जो खुदा के खादम थे मोहतरम बिशप साहब उन्होंने खुदा के कलाम के मुताबिक खुदा का कलाम पेश किया और उसके साथ दुआ की सदर साहब के लिए, वज़ीर आज़म के लिए, और उसके बाद खाना हुआ। वापसी पर जब हम सफ़र करते हुए वापस आ रहे थे तो मैं इस बात को सोच रहा था कि ये खाना इतनी दूर से इस्लामाबाद जाना, सदर के घर में जाना, बड़े पैसे लगे हैं,
गाड़ी पर जाना, पेट्रोल खर्च हुआ, और खाना बिल्कुल वैसा ही खाना था जैसा शायद हम अपने शहर में या अपने घर में भी खा लेते हैं, वही सब कुछ था, रोटी भी वैसे ही थी, चावल भी वैसे ही थे, खाने के बर्तन भी वैसे ही थे, तो इस खाने का क्या मतलब हुआ? और इस बात को सोचते हुए मेरी तवज्जो उस वक्त में खुदावंद की मेज़ की जानिब भी गई कि मसीह यसु अपने शागिर्दों के साथ आखिरी फसा में मौजूद हैं, आखिरी खाना उनके साथ खा रहे हैं, उसके बाद मसीह यसु पकड़वाए गए, उनको स्लीपर दे दिया गया, और उसके बाद ये रफाकत वैसे कायम ना हो सकी जैसे पहले मसीह यसु अपने शागिर्दों के साथ जमा होते थे। लेकिन इस आखिरी खाना में मसीह यसु ने अपने शागिर्दों से ये कहा कि मेरी यादगारी के लिए ऐसा ही करते रहना, मेरी यादगारी के लिए क्या करते रहना, ऐसा ही करते रहना, यानी इस चीज को दोहराते रहना। तो उस खाने को खाने के बाद उस सदारती हाउस में सदर के घर में खाना खाने के बाद मैंने सोचा कि आज शायद हम इस जगह पर आए हैं, बाद में शायद जिंदगी में कभी मौका ना मिले, इस खाने का क्या मतलब है? मेरे चीज़ों उस खाने का मतलब सिर्फ और सिर्फ लोगों को, मुल्क में रहने वाले मजहबी लोगों को, सियासी लोगों को इज्जत देना था कि मुल्क के जो सदर साहब हैं वो आपकी इज्जत करते हैं, वो आपको अपने साथ अपने दस्तरखान पर अपनी मेज़ पर बिठाते हैं, और वो इस बात को हम तक या उन तक जो उनके साथ शरीक थे ये पहुँचाना चाहते थे कि वो उनके साथ मोहब्बत करते हुए उन्हें अपने खाने में शरीक करते हैं। मसीह यसु की मेज़ इस मेज़ से बिल्कुल मुख्तलिफ मेज़ है। मसीह यसु की मेज़ में शरीक जो अज्जा हैं वो दुनियावी लिहाज से अहमियत के हामिल नहीं, बल्कि अगर हम उनकी रूहानी असलियत पर गौर करें तो हमें ये बात पता चलती है कि उस खाने की जो रूहानी असलियत है उसका क्या मतलब है, क्योंकि उसमें जो रोटी मौजूद है वो भी मसीह यसु तोड़ते वक्त एक बात कहते हैं, शीरा, अंगूर का शीरा देते हुए भी मसीह यसु एक बात कहते हैं, और जब हम मुकद्दस मत्ती की इंजील उसका 26वां बाप और उसकी 26वीं और 27वीं आयत को लेते हैं तो कलाम मुकद्दस में लिखा है मुकद्दस मत्ती की इंजील उसके 26वें बाप की 26वीं आयत में कि फिर उसने प्याला लेकर शुक्र किया। प्याला लेकर क्या किया? अब प्याला मसीह यसु ये जानते हैं कि ये मेरे खून की अलामत है, लेकिन फिर भी वो शुक्र अदा क्यों कर रहे हैं, शुक्रगुजारी क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मसीह यसु इस बात के लिए शुक्रगुजारी करते हैं कि मैंने बाप की मर्जी को पूरा करने के लिए अपनी ज़िंदगी को बसर किया और अब मैं इस तरफ जाने वाला हूं कि इस काम को पूरा कर सकूं। ये खाना कोई आम खाना नहीं जिसमें हम शरीक होते हैं, शायद रोटी का एक टुकड़ा और अंगूर का रस या अंगूर का शीरा है, लेकिन इस मेज़ की बहुत बड़ी अहमियत है। शराकत लफ्ज है, जब हम पाक शराकत की बात करते हैं, लफ्ज पाक का मतलब है पाक, हॉली जिसके लिए हम अंग्रेजी जुबान का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, तो एक ऐसी रफाकत जो कि पाक होती है। बहुत सी रफाकत, पादी साहब को हम अपने घर में बुलाते हैं, हम उनकी दावत करते हैं, हम अपने बहन भाइयों की दावत करते हैं, उस शराकत वो भी शराकत ईमानदार जब भी होते हैं वो पाक होती है, लेकिन ये मेज़ दूसरी मेज से क्यों हटकर या बढ़कर पाक है? क्योंकि इस मेज में शरीक अज्जा रोटी और शीरा जो है, रोटी मसीह यसु के बदन के तोड़े जाने की अलामत है और शीरा मसीह यसु के खून की अलामत है, इसीलिए ये शराकत जो है ये पाक है। पहली बात जो हम देखेंगे कि इस शराकत का क्या मतलब है, ये शराकत एक यादगारी है। ये शराकत क्या है जी? एक यादगारी है। सबों ने ये शराकत क्या है? मेरे साथ हवाला देखें पहला करिन्थियों उसका 11वां बाप और उसकी 23वीं आयत से 25वीं आयत। खुदा उनके कलाम में लिखा है, मुकद्दस पौलुस रसूल ये बयान करते हैं, पहला करिन्थियों उसका 11वां बाप और उसकी 23वीं से 25वीं आयत में लिखा है, क्योंकि ये बात मुझे खुदावंद से पहुंची और मैंने तुमको भी पहुंचा दी कि खुदावंद यसु ने जिस रात वो पकड़वाया गया रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए है, मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। और उसके बाद लिखा है, इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला भी लिया और कहा, ये प्याला मेरे खून में नया अहद है,
جب کبھی پیو میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو. خداوند کی میز میں شریک ہونا، خداوند کی اس پاک شراکت میں دوسروں کو شریک کرنا کیوں لازم ہے؟ کیونکہ یہ عبادت ایک یادگاری کی عبادت ہے. یہ عبادت کون سی عبادت ہے جی؟ سب بولے کون سی عبادت ہے؟ یادگاری کی عبادت. اور مقدس پالوس بھی کہتے ہیں کہ جب کبھی اس میں شریک ہو میری یادگاری کے لیے ایسا ہی کرنا، جب کبھی بھی تم اس پیالے میں سے پیو میری یادگاری کے لیے ایسا ہی کرنا. یہ پاک شراکت کسی کلیسیا کی، یہ پاک شراکت کسی پادری صاحب کی بنائی ہوئی پاک شراکت یا اصول نہیں، بلکہ یہ پاک شراکت یسوع مسیح کی پاک شراکت ہے. اور جب ہم اس عبادت میں اور اس پاک شراکت میں آتے ہیں تو اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے میرے لیے صلیب پر جان دی، اس کا خون میرے لیے بہایا گیا، اس کا بدن میرے لیے توڑا گیا. اور یہ عبادت اسی طور پر ایک یادگاری عبادت ٹھہرتی ہے. مقدس متی کی انجیل اور اس کا 26واں باب پر اس کی 28ویں آیت میں لکھا ہے کہ اس نے صلیب پر جان دینے سے پہلے اس بات کو اپنے شاگردوں کے ساتھ سر انجام دیا. اس فصح میں مسیح یسوع اپنے شاگردوں کے ساتھ شریک ہوئے. اور کیوں شریک ہوئے؟ تاکہ وہ انہیں اس یاد کو تازہ کرنے کے بارے میں بتا سکیں. یاد رکھیں، برسی ہم کن کی مناتے ہیں؟ جو کیا ہوتے ہیں، مر جاتے ہیں، یا سیدھی الفاظ میں کہے جو ہمارے درمیان میں نہیں رہتے. اگر کوئی شخص ہمارے درمیان میں ہے یا زندہ ہے، ہم کبھی بھی اس کی برسی نہیں مناتے. یا مثال کے طور پر یاد اس شخص کی آتی ہے جو ہمارے ساتھ نہیں ہوتا. تو یسوع مسیح اب تو لوگوں کے ساتھ ہیں، اپنے شاگردوں کے ساتھ ہیں، لیکن ایک وقت آنے والا تھا کہ وہ ان سے جدا ہو کر زندہ آسمان پر چلے جانے والے تھے، آسمان پر اپنے باپ کے پاس جانے والے تھے. انہوں نے جانے سے پہلے ایک حکم دیا اور وہ یہ تھا کہ میری یادگاری کے لیے ایسا ہی کرتے رہنا. کس کے لیے؟ میری یادگاری کے لیے، مجھے یاد کرنے کے لیے. تو کیا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس بات کے علاوہ ہم یسوع مسیح کو یاد نہیں کر سکتے؟ یسوع مسیح کو ہم ہر وقت یاد کر سکتے ہیں، یاد رکھ سکتے ہیں. لیکن جماعت میں، کلیسیا میں جب ہم مسیح یسوع کو یاد کرتے ہیں، اور بالخصوص جب ہم اس کے صلیبی کفارہ کو یاد کرتے ہیں، تو اس وقت ہم خداوند کے بدن میں شریک ہوتے ہیں. بیپٹس کلیسیا میں پاک شراکت کو آرڈیننس یا حکم کہا جاتا ہے. آرڈیننس ہم حکم کو کہتے ہیں، ایک ایسا حکم جو ایک اعلیٰ شخصیت کی جانب سے دیا گیا ہے. اور آرڈیننس دو ہے، دو حکم ہیں جو خداوند نے کلیسیا کو دیے، مسیح یسوع نے کلیسیا کو دیے. سب سے پہلی بات یہ کہ ہم بپتسمہ لیں. اس کے ایماندار لوگوں میں، جماعت میں شامل ہونے کے لیے بپتسمہ لینا ضروری ہے. اور دوسرا حکم، آرڈیننس جو ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اس کی یادگاری میں شریک ہوں، اس کے خون اور گوشت میں شریک ہوں ایمانداروں کے ساتھ. تو یہ چیز اس بات کا اظہار کرتی ہے کہ ہم واقعی اس کے لوگ ہیں. اور میرے عزیزوں، میرے ساتھ ایک حوالہ دیکھیں، عبرانیوں کا خط، اس کا 9واں باب اور اس کی 16ویں آیت. عبرانیوں 9 باب اور اس کی 16ویں آیت، خدا کے کلام میں لکھا ہے. 16ویں آیت میں لکھا ہے، عبرانیوں 9 باب اس کی 16ویں آیت میں، کیونکہ جہاں وصیت ہے وہاں وصیت کرنے والے کی موت بھی ثابت ہونا ضرور ہے. اب اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح نے میرے لیے صلیب پر جان دی، یسوع مسیح میرے لیے مر گیا، وہ دفن ہوا، وہ مردوں میں سے جی اٹھا، لیکن ہم اس کے خون اور گوشت میں شریک نہیں ہوتے، تو یہ بات اس بات کا اظہار کرتی ہے اگر ہم میز میں شریک تو نہیں ہوتے، لیکن یہ کہتے کہ یسوع مر گیا، دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، لیکن اگر میز میں شریک ہوتے ہوئے ڈرتے ہیں اور کہتے ہیں جی نہیں، میں میز میں نہیں آ سکتا، مجھ سے تو بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں نے تو کسی کو معاف نہیں کیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کی موت کا، اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے کا اور زندہ باپ کے دہنی طرف بیٹھنے کا بھی انکار کر رہے ہیں. میرے عزیزو، اگر ہم انکار کرنے والے ہیں، اگر ہم اس طرح کے لوگ ہیں، تو یاد رکھیں پھر ہم اصل ایماندار نہیں. یہاں پر جب ہم خداوند کی میز میں شریک ہوتے ہیں، ہم اس کی میز میں آتے ہیں، تو اس کی میز میں آنے سے
ہم اس بات کا اظہار کرتے ہیں، اس بات کی یادگاری کرتے ہیں کہ واقعی یسوع مسیح کا خون بہایا گیا۔ میں اس پیالے میں شریک ہو کر اس بات کا اظہار کرتی ہوں، اس پیالے میں شریک ہو کر اس بات کا اظہار کرتا ہوں، واقعی یسوع مسیح کا بدن توڑا گیا، میں اس کی اس بدن کی علامت روٹی میں شریک ہو کر اس بات کا اظہار کرتا ہوں، اس بات کا اظہار کرتی ہوں۔ لیکن اگر اس کی یادگاری میں شریک نہیں ہوتے، یعنی پاک شراکت والے دن ہم اپنے غصے کو، ہم اپنی ناراضگی کو، ہم اپنی لڑائی جھگڑے کو زیادہ اہمیت دے رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کے خون اور گوشت میں شریک نہیں ہو رہے۔ ابتدائی کلیسیا کے بارے میں ہم نے ایمال کی کتاب اس کا دوسرا باب اور اس کی 42 آیت میں سے پڑھا کہ ابتدائی کلیسیا جس میں رسول موجود تھے، کلام میں لکھا ہے کہ وہ رسولوں سے تعلیم پانے میں، سب سے پہلی بات وہ رسولوں سے کیا کرنے میں، تعلیم پانے میں، سب بولے رسولوں سے کیا پانے میں، اور دوسری بات لکھی ہے رفاقت رکھنے میں، دوسری بات کیا لکھی ہے، اور تیسری بات لکھی ہے روٹی توڑنے میں، اور چوتھی بات لکھی ہے دعا کرنے میں۔ چار کام انہوں نے کیے، وہ تعلیم بھی پانے والے تھے، وہ رفاقت رکھنے والے تھے، اور اس کے بعد تیسری بات کہ وہ روٹی توڑنے والے یعنی پاک شراکت میں آنے والے، اور چوتھی بات وہ دعا کرنے والے لوگ تھے۔ اور جب یہ سب کچھ ہوا تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ سب کچھ کرنے میں مشغول رہے اور اس باعث وہ اچھے ایماندار ٹھہرے۔ آج ہم رفاقت تو رکھنا نہیں چاہتے، ہم تعلیم پانا نہیں چاہتے، لیکن پاک شراکت میں آ جانا چاہتے ہیں۔ میری مراد ان لوگوں سے ہے جو صرف پاک شراکت والے دن خدا کے گھر میں آتے ہیں، یعنی رفاقت نہیں، تعلیم نہیں، لیکن پاک شراکت میں اس میز میں شریک ہو جاتے ہیں، ان کا دعا کرنا بھی بے فائدہ ہے۔ اور کلام میں مقدس میں مقدس پالوس رسول یہ کہتے ہیں، جب ہم مقدس پالوس رسول کا پہلا کرنتیوں کا خط اور اس کا 11 باب پڑھتے ہیں تو کلام میں لکھا ہے پس آدمی اپنے آپ کو آزما لے، آدمی کیا کرے اپنے آپ کو، اور لکھا ہے اسی طرح اس روٹی میں سے کھائے اور اس پیالے میں سے پیئے، کیونکہ جو کھاتے پیتے وقت خدا ان کے بدن کو نہ پہچانے وہ اس میں شریک ہونے کے باعث سزا پائے گا۔ سزا کیوں ہے؟ کیونکہ تعلیم تو پائی نہیں، رفاقت تو رکھی نہیں، خدا کے کلام کو تو قبول نہیں کیا، آگے صرف خدا کی میز میں شریک ہونے سے۔ کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کیا کرے، آزما لے، سب نے کیا کرے اپنے آپ کو، تعلیم ہے کہ نہیں ہے۔ کلیسیا میں ایک دوسرے کے دیکھا دیکھی اکثر اوقات پاک شراکت میں مائیں بچوں کو بھی جلد جلدی لے کر کھڑی ہو جاتی ہیں۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ غلط کرتے ہیں، اپنے بچوں کو نیچے بٹھائیں، انہیں اس بات کے بارے میں بتائیں کہ اس میز میں آنے کے لیے یسوع کو قبول کرنا، اسے اپنا نجات دہندہ قبول کرنا ضروری ہے۔ ہم اس میز کی اہمیت کو نظر انداز کر چکے ہیں، اور کلام میں مقدس میں لکھا ہے کہ جو کوئی نامناسب طور پر اس میں شریک ہوگا، اب آ تو گئے لیکن پاک شراکت لی نہیں، کیونکہ دل میں کھڑے کھڑے آ گیا نہیں نہیں میں کیسے آ سکتا ہوں، میں نے تو معاف نہیں کیا، میں نے تو گناہ کیا، اب جب آ بھی گئے اور شریک نہیں ہوئے تو کلام میں لکھا ہے کہ وہ نامناسب طور پر شریک ہونا ہے۔ کیونکہ ابتدائی کلیسیا اور اس کے بعد ساری کلیسیا اور آج بھی کلیسیا رسولوں سے تعلیم پانے میں، رفاقت رکھنے میں، اور پھر دعا روٹی توڑنے میں، اور اس کے بعد دعا کرنے میں مشغول رہے۔ لیکن آج ہمارا جو وتیرہ ہے وہ غلط ہو چکا، ہماری ترتیب جو ہے وہ غلط ہو چکی ہے، ہم خداوند کی میز میں تعلیم سے واقف نہیں۔ ہم واقف کیوں نہیں؟ کیونکہ ہم رفاقت نہیں رکھتے، ہم کلیسیا میں نہیں آتے، اور جب ہم اس کی میز میں شریک ہوتے ہیں تو اس میں شریک ہونے کے باعث ہم سزا پاتے ہیں۔ اکثر اوقات بہن بھائی جو بیمار ہوتے ہیں وہ بڑی اس بات کے لیے ضد کرتے ہیں کہ جی ہمیں گھر میں آ کر پاک شراکت دی جائے۔ پاک شراکت ہم چرچ میں بیٹھ کر، اچھی بات ہے کہ چرچ میں پاک شراکت ہو، اس میں ہم شریک ہوں، گھر پہ بھی ہم اس میں شریک ہو سکتے ہیں، لیکن جب تک ہم پاک نہیں ہیں، جب تک ہم نے رفاقت نہیں رکھی، جب تک ہم نے تعلیم نہیں لی، اگر ہم اس طرح خدا کی میز میں شریک ہوتے ہیں تو پھر ہم اس سے سزا بھی پاتے ہیں۔ میں ایسے بہت سے واقعات کو جانتا ہوں، اور پرسنلی مجھے بھی ایسے بہت سے لوگوں کو پاک شراکت دینے کا موقع ملا جو کہ بضد تھے کہ جی ہم نے پاک شراکت ضروری لینی ہے، ہمیں دے کر جائیں، یہ حکم ہم نے پورا کرنا ہے، اور جب پاک شراکت دی تو اس کے بعد ہی ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ بس جی خدا نے اسے اسی بات کے لیے روکا ہوا تھا،
خدا نے اسے روکا تو ہوا تھا لیکن خدا ہم یہ چاہتا تھا کہ وہ اس کے گھر میں آئیں. اکثر ہم بستر پر ہوتے ہیں, ناپاکی کی حالت میں ہوتے ہیں, ہم پاکیزہ حالت میں نہیں ہوتے لیکن ہم خدا کی میز میں آ جاتے ہیں. کلام میں لکھا ہے کہ اسی سبب سے تم میں بہت سے کمزور اور بیمار ہیں, بہت سے کیا ہو گئے, سو بھی گئے. ہے تو ایماندار تھے لیکن موت کا سامنا کرنا پڑا, سو بھی گئے کیونکہ رفاقت نہیں رکھی, تعلیم سے واقف نہیں, لیکن بھاگ کر میز میں آ گئے. میرے عزیزو, اگر ہم اس کی یادگاری کرتے ہیں, اس کی یادگاری عبادت میں شریک ہوتے ہیں, تو ہم اس بات کا پتہ ہونا بھی لازم ہے کہ اس میں نامناسب طور پر آنا اور نامناسب طور پر شریک ہونا ہمارے لیے تکلیف کا باعث بھی ٹھہر سکتا ہے. ابھی میں بتا رہا تھا کہ اکثر مائیں, اکثر بزرگ بچوں کو بھی ساتھ کھڑا کر لیتے ہیں. ہر دفعہ یہ منع کیا جاتا ہے کہ بچوں کو نہ لائیں, کیونکہ اگر وہ آ کر کھڑے ہو کر بھی اس میں نہیں آتے, اس کا مطلب ہے کہ وہ خدا کے پیالے کو, خدا کی روٹی کو, اس کے بدن کو ٹھکرا رہے ہیں. اگر بیٹھے رہیں گے تو اس بات کا اظہار ہے کہ وہ آ نہیں سکے کیونکہ ان کی عمر نہیں ہے, لیکن اکثر مائیں بچوں کو بجائے سمجھانے کے اپنے ساتھ لے کر کھڑی ہو جاتی ہیں. میرے عزیزو, یہ ایک پاک اور مقدس فریضہ ہے جسے صرف ایماندار اور وہ لوگ جنہوں نے مسیح یسوع کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا, وہ اس کے کلام کے بھیدوں کی سمجھ رکھتے ہیں, جنہوں نے اس کے بارے میں تعلیم پائی ہے, وہی اس میں شریک ہو سکتے ہیں. دوسری بات جو ہم خداوند کی میز کے بارے میں دیکھیں گے وہ یہ ہے کہ خداوند کی میز ہماری زندگی میں سے ایک اعلان ہے. خداوند کی میز ہماری زندگی سے کیا ہے جی؟ ایک اعلان ہے. سب بولے وہ کیا ہے جی ہمارے لیے؟ ایک کس بات کا اعلان؟ آج تو شاید بڑا کم ہو گیا, اعلان کا سسٹم بند ہو گیا ہے, بہت کم اعلان کیا جاتا ہے, گاؤں میں ابھی بھی ہوتا ہے. جب کوئی خوشی ہو, کسی کی شادی ہو, وفات ہو جائے کسی کی, خدا ناراستہ, تو لوگ اعلان کرواتے ہیں کہ فلاں کام ہو گیا ہے, خوشی ہے, کھانا تیار ہے, وفات ہو گئی, اس کے جنازے کا وقت ہی ہے. تو اعلان سے کیا ہوتا ہے کہ سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ ابھی وقت ہو چکا ہے کہ ہم اس کام میں شریک ہوں. جب ہم پاک شراکت میں آتے ہیں, ایماندار بننے کے بعد پاک شراکت میں آتے ہیں, بپتسمہ یافتہ ہونے کے بعد پاک شراکت میں آتے ہیں, یسوع مسیح کو قبول کرنے کے بعد اس کی میز میں شریک ہوتے ہیں, تو ہم اپنی زندگی سے اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ یسوع مسیح ہمارا نجات دہندہ ہے. ہم کیا کرتے ہیں جی اپنی زندگی سے؟ جی سب بولیں, کیا کرتے ہیں اپنی زندگی سے؟ اس بات کا اعلان کرتے ہیں, اعلان کرتے ہیں کہ واقعی دیکھیں میں ایک ایماندار ہوں. جیسے بپتسمے کے لیے بات کی جاتی ہے کہ جی پادری صاحب آپ کہتے ہیں کہ جی بپتسمے سے نجات نہیں, پھر بپتسمہ لیتے کیوں ہیں؟ بپتسمہ لینا بھی ہماری زندگی میں سے ایک اعلان ہے, ہماری زندگی سے اس بات کا اظہار ہے کہ ہم نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا ہے. اور اسی طرح پاک شراکت بھی ایک اعلان اور اس بات کا اظہار ہے کہ ہم بھی یسوع مسیح کے خون اور بدن میں شریک ہونے کے باعث خدا کے بیٹے اور اس کی بیٹیاں ہیں. کلام مقدس میں سے ہم ایک آیت دیکھیں گے, پہلا کرنتیوں اس کا 11 باب اور اس کی 26 آیت. یہ اعلان کیسے ہے اور کیسے ہوتا ہے ہماری زندگی سے؟ پہلا کرنتیوں اس کا 11 باب اور 26 آیت میں لکھا ہے, کیونکہ جب کبھی تم یہ روٹی کھاتے اور اس پیالے میں سے پیتے ہو تو خداوند کی موت کا اظہار کرتے ہو. خداوند کی موت کا کیا کرتے ہو؟ اعلان, اظہار, ظاہر کرنا. کب ہوتا ہے؟ جب ہم اس میں شریک ہوتے ہیں. لیکن جب اپنے جگہ پر بیٹھے رہیں, پاک شراکت کی باری آئے لیکن ہم اپنی جگہ پر بیٹھے ہوئے کہیں کہ نہیں, کیونکہ میں کوئی گناہ گار ہوں, میں نے معافی نہیں مانگی, میں نے بپتسمہ تو لے لیا لیکن اپنی زندگی چلا نہیں سکا, ہم اس کی میز میں نہیں آتے, تو ہمارا نہ آنا اس بات کا اظہار ہے کہ ہم نے یسوع مسیح کے کفارے کو چھوٹا کر دیا ہے. میرے عزیزو, کلام یہ بیان کرتا ہے کہ اگر ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ ہمیں ساری ناراضی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے. اگر ہم اپنے گناہوں کا کیا کریں؟ اقرار کریں. سب نے کیا کرے اپنے گناہوں کا؟ خدا ان کی میز میں شریک ہونے سے پہلے دعا, عبادت, یہ اس بات کے لیے ایک تیاری ہوتی ہے تاکہ ہم اپنی زندگی پر غور کر سکیں. ہم نے کسی کے خلاف گناہ تو نہیں کیا, اگر کیا ہے تو چرچ میں بیٹھ کر معافی مانگے. آپ خدا کی حضوری میں, اس کی موجودگی میں ہیں, خدا ان معاف کرنے والا ہے. لیکن کیوں ہمارے گناہ معاف نہیں ہوتے؟ یاد رکھیں, ان کا گناہ کبھی بھی معاف نہیں ہوتا جو گناہ کے لیے معافی نہیں مانگتے. میز میں شریک نہیں ہوتے لیکن اپنے گناہ کو لے کر
चर्च में दिया डालकर गीत सुनकर पैगाम सुनकर अपने घर चले जाते हैं, और बादी साहब पूछे कि भाई बहन आप खुदा की मेज में नहीं आए, वो फलां शख्स से मेरी लड़ाई हो गई थी। ये इजहार इस बात का है कि हमारी लड़ाई, हमारा झगड़ा, हमारा गुस्सा वो खुदा की मेज से भड़ा है। हम इसके लिए खुदा के हुजूर में माफी नहीं मांग सकते, हम अपने दिल में उस शख्स को माफ नहीं कर सकते। मेरे जीजो, जब हम खुदा की मेज में शरीक होते हैं तो हम अपनी जिंदगी से इस बात का इजहार करते हैं, इस बात का ऐलान करते हैं कि जैसे मुझे माफ किया गया, मैं भी दूसरे को माफ करके आज खुदा की मेज में शरीक हूं। मेरे जीजो, ये ऐलान करते हुए हम इस बात का इजहार भी करते हैं कि यीशु मसीह दोबारा आने वाला है। यीशु मसीह क्या करने वाला है जी? दोबारा आने वाला है। 26वीं आयत खुदा उनके कलाम में से हमने पढ़ी, लिखा है कि जब कभी तुम ये रोटी खाते हो, इस प्याला में से पीते हो, तो खुदा उनकी मौत का इजहार करते हो। एक तरफ तो मौत का इजहार हो गया, और दूसरी बात यह, यीशु मसीह ने कहा था मुकद्दस मत्ती की इंजील और उसके 26वें बाब में उसकी 26वीं से 30वीं आयत पर लिखा है, यीशु मसीह ने कहा कि ये प्याला मैं दोबारा जब तक वापस ना आऊं तुम्हारे साथ ना पीऊंगा। जब हम ये प्याला पीते हैं तो यीशु मसीह की मौत का इजहार करते हैं कि वो हमारे लिए मर गया, उसने स्लीप पर जान दी, उसका खून बहाया गया, और उसके साथ साथ इस बात का भी इजहार करते हैं कि यीशु मसीह दोबारा वापस आएगा। प्याले में उसके खून में शरीक होना बहुत ज्यादा लाजम बात है। अक्सर कलीसियाओं में रोटी में तो शरीक कर दिया जाता है ईमानदारों को, लेकिन प्याले में शरीक नहीं किया जाता। ये सवाल है कि क्यों हम प्याले में शरीक नहीं हो सकते? ये प्याला तो उसकी मौत का इजहार है, ये प्याला उसकी दोबारा आमद का इजहार है, क्योंकि यीशु ने वादा किया था कि जब तक मैं अब वापस ना आऊंगा मैं ये प्याला दोबारा नहीं पीऊंगा। तो जब हम प्याला पी ही नहीं रहे तो इसका मतलब यह है कि हमने उसकी मौत को ठुकरा दिया, उसका इनकार कर दिया, और दूसरी बात हमने उसकी दूसरी आमद का इनकार भी कर दिया। तो फिर अगर हम उसके प्याले में शरीक नहीं होते तो उसकी मेज में शिरकत बेफायदा है। मेरे जीजो, आज बहुत से चर्चेस, बहुत सी डिनोमिनेशंस वो ईमानदारों को प्याला में शरीक नहीं करते, सिर्फ रोटी में शरीक करते हैं। रोटी तो उसके बदन के तोड़े जाने की अलामत है, स्लीप पर उसके जान देने की अलामत है, लेकिन प्याले के लिए यीशु मसीह का वादा भी ये था कि ये प्याला दोबारा मैं तब आकर पीऊँगा जब दोबारा वापस आऊँगा। अगर हम प्याले में शरीक नहीं होते तो ये इस बात का इजहार है कि हम उसकी दूसरी आमद पर भी यकीन नहीं रखते। तीसरी और आखिरी बात जो हम खुदा उनके कलाम से सीखेंगे कि खुदा उनकी मेज़ में शरीक होना क्यों ज़रूरी है। अगर शरीक नहीं होते तो फिर क्या होता है, और अगर शरीक होते हैं तो फिर हम किस बात का इजहार करते हैं। पहला क्रंथियों का 10वां बाब और उसकी 16वीं और 17वीं आयत पढ़ेंगे मेरे साथ, ज़रूर निकालिएगा। पहला क्रंथियों उसका 10 बाब 16वीं और 17वीं आयत, खुदा उनके कलाम में लिखा है, वो बरकत का प्याला जिस पर हम बरकत चाहते हैं, क्या मसीह के खून की शराकत नहीं? वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं, क्या मसीह के बदन की शराकत नहीं? चूंकि रोटी एक ही है, इसीलिए हम जो बहुत से हैं एक बदन है, क्योंकि हम सब उसी एक रोटी में शरीक होते हैं। हम सब क्या होते हैं? एक रोटी में शरीक होते हैं। प्याला शराकत का इजहार है, रोटी शराकत का इजहार है कि हम एक ही बदन में और एक ही प्याला में शरीक हैं। और जब हम अपने किसी भी वजह से, अपने किसी भी गुस्से को लेकर इस प्याले में शरीक नहीं होते, तो इसका मतलब यह है कि हम अपने आप को ईमानदारों की जमात से अलहदा कर लेते और इस बात का इजहार करते हैं कि मैं सबसे अलहदा हूँ। पंजाबी में कहते हैं कि मेरी सारियां तो अलहदा रीस है, मैं किसी दे नाल नहीं मिल सकता। हमारा गुस्सा, हमारी नाराज़गी, ये दुनियावी चीज़ें हैं। और गुस्सा आना, खुदा के कलाम में यीशु मसीह को भी गुस्सा आया, लेकिन हम शरीक क्यों नहीं होते? उसकी वजह क्या है? क्योंकि उस गुस्से में हमने गुनाह किया होता है, हमने गालियां दी होती हैं, हमने लड़ाई झगड़ा किया होता है, इसलिए हम डर के मारे नहीं आते कि खुदा मुझ पर कहीं अपने कहर को नाजिल ना कर दे। लेकिन कलाम में लिखा है कि खुदा कहर करने में धीमा और शफकत में बढ़कर क्या है? गनी है। उन पर जो अपने गुनाह के लिए, गलती के लिए माफी मांगते हैं। पतरस ने माफी मांगी, उसका गुनाह माफ हो गया। यूदा इस्करियोती ने माफी नहीं मांगी,
उसने अपने आप को मौत के घाट उतार दिया। और आज हम भी इस रफाकत में ना आकर, इस शराकत में ना आकर, उसकी मेज को ठुकरा कर यहूदा इस्करियोती वाला किरदार निभाते हैं कि हैं तो हम ईमानदार, लेकिन हमारी बात, हमारी लड़ाई, हमारा झगड़ा, हमारी जो हमारे अंदर बड़ापन है वो इस मेज से बड़ा है। मैं इस मेज में तो नहीं आऊंगा क्योंकि मैं माफ नहीं कर सकता। बहुत से लोग कहते हैं जी माफ तो कर दिया लेकिन दिल से नहीं किया। मेरे अजीजो, अगर खुदा ने हमें माफ ना किया होता, थोड़ी देर के लिए इस बात पर गौर करें, तो हम एक सेकंड के लिए भी, सेकंड के आखिरी हिस्सा में भी हम इस जमीन पर जिंदा नहीं रह सकते। खुदावंद के लिए अगर वो हमें माफ ना करे, अगर हम माफ ना हों, तो मेरे अजीजो हमारा उसके सामने ठहरना बड़ा मुश्किल है। लेकिन अगर खुदावंद ने हमें माफ किया है तो हम भी दूसरों को माफ करके इस पाक शराकत में आए। हमने आज इस बात को देखा कि इब्तदाई कलीसिया तालीम पाने, रफाकत रखने, रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रही, लेकिन आज सिर्फ और सिर्फ हम पाक शराकत में आने के लिए आते हैं, तालीम लेने के लिए नहीं, रफाकत रखने के लिए नहीं। रोटी तोड़ने से पहले बाकी के जो तीन अतवार हैं वो हमारी रफाकत का इजहार है। बहुत से लोग जो सिर्फ पाक शराकत वाले दिन आ जाते हैं कि जी आज पाक शराकत है, या किसी चर्च में पाक शराकत, हम बड़ी खुशी से जाते हैं, लेकिन अगर हम रफाकत नहीं रख रहे, हम तालीम नहीं पा रहे, तो ऐसा शीरा जिसे हम पीते हैं, ऐसी रोटी जिसमें हम शरीक होते हैं, वो दुनियावी रोटी या दुनियावी शीरा बन जाता है। लेकिन जब हम तालीम से वाकिफ़ हैं, जब हमारी रफाकत दुरुस्त है और हम रोटी में शरीक होते हैं, तो फिर हमारी दुआ जो हम ईमानदारों की जमात के साथ मिलकर करते हैं और दुआ में मशगूल रहते हैं, वो भी खुदावंद के हुज़ूर में मकबूल ठहरती है। आज खुदावंद की मेज़ में शरीक होने से पहले मेरे अज़ीज़ों, में अपनी अपनी ज़िंदगी पर गौर करें कि क्या हम इस बात का ऐलान अपनी ज़िंदगी से करते हैं। अगर करते हैं तो क्या हमारी ज़िंदगी एक अच्छी बात का इजहार करती है? कोई देख कर हमें यह तो नहीं कहेगा कि ये तो वही शख्स है जो हर अतवार, हर महीने के पहले अतवार पाक शराकत लेने के बाद फिर बुरे कामों को करता है। अगर अब से पहले आपकी ज़िंदगी में बुरे काम थे, तो आज पाक शराकत लेने के बाद, इस मेज़ में शरीक होने के बाद, अपनी ज़िंदगी से इस बात का इजहार करें कि अब मैं वो नहीं बल्कि तब्दील हो चुका हूँ। ये यादगारी है। अगर इसमें शरीक होंगे तो इस बात का इजहार करेंगे, इस बात को अपनी ज़िंदगी से याद करेंगे कि उसने मेरे लिए सलीब पर जान दी। अगर इस शराकत में नहीं आएंगे तो मेरे अज़ीज़ों इस बात का इजहार करेंगे कि हम ईमानदारों के साथ मौजूद नहीं। याद रखें, जब हम उस अकीदा पर, जो रसूलों का अकीदा है, उस पर गौर करते, उससे पढ़ते हैं, तो उसमें भी लिखा है कि यीशु मसीह का फजल पाक कलीसिया पर और उसकी रफाकत और शराकत पर होता रहे। सिर्फ एक पर नहीं, रफाकत पर, शराकत पर फजल होता रहे। जो कुछ हम ज़मीन पर बांधते हैं मिलकर, इकट्ठे होकर, एक या दो या तीन मिलकर बांधते हैं या ज़्यादा लोग मिलकर बांधते हैं, खुदावंद खुदा हमारे दरमियान में मौजूद होता है। खुदावंद आज इस कलाम के वसीला से हम सबों को बड़ी बरकत बख्शे और हमें ये तौफीक बख्शे कि हम खुदावंद के कलाम पर अमल करने वाले ठहरें। आमीन।